शेखुपुरा इंसाफ वेलफेयर विंग के जिला सदर डॉक्टर मोहम्मद असलम खान शेरवानी ने कहा है कि पीडीएम का रोना धोना पाकिस्तान की तरक्की में रुकावटें डालने के हथकंडे हैं। पीडीएम का काम सिर्फ मुल्क में मायूसी फैलाना है। शहबाज शरीफ ने पार्लियामेंट में हुकूमती नुमाइंदों से बात करने का फैसला देर से किया, अच्छा होगा। पार्लियामेंट का फोरम रिफॉर्म्स के लिए इस्तेमाल किया जाए, NRO के लिए नहीं। उन्होंने कहा कि नून लीग हुकूमत का बस चले तो इमरान खान की तमाम कामयाबियों का क्रेडिट भी भगोड़े नवाज शरीफ को दे दे। वजीर आजम इमरान खान ने वेंटिलेटर पर चलने वाली मईशत को अपनी मुस्बत पॉलिसियों से एक नई जिंदगी दी है। इमरान खान मुल्क से महंगाई का खात्मा भी जल्द यकीनी बनाएंगे। हुकूमत किसी भी EDM की करप्ट अनासिर से ब्लैकमेल नहीं होगी। इमरान खान के लिए पहले पाकिस्तान और इस मुल्क में बसने वाले अवाम हैं। इमरान खान के खिलाफ मुखालिफिन जितनी चाहे तहरीकें चला लें, अंजाम रुसवाई है। इमरान खान ने सियासत में नौजवानों को शऊर दिया, फैली हुई गंदगी को साफ किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तरक्की के लिहाज से बदल रहा है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने यकसा तरक्की की पॉलिसी के तहत सूबे भर में मुफादे आमा की स्कीमों का जाल बिछा दिया है। गरीब आवाम की जिंदगियों में आसानियां लाने वाले मंसूबों पर अरबों रुपए सर्व किए जा रहे हैं। शेखुपुरा मारूफ समाजी शख्सियत मोहम्मद इकबाल शाकिर ने कहा है कि फलस्तीन में हालिया खून रेजी तो महज शुरुआत है। न जाने फलस्तीन के बाद दूसरा हदफ कौन सा मुस्लिम मुल्क बनेगा। वस्तायत इसराइल की फितरत का हिस्सा है। ये किसी मुसलमान रियासत का दोस्त नहीं हो सकता। इस्लामी तालीमात से हमें अपने मजलूम मुसलमान भाई बहनों की मदद करने का दर्स नहीं मिलता है, जिसे हम फरामोश नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि गजा में इसराइल की बर्बरियत के बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा आंखें मूंदे हुए है। इस फोरम की जिम्मेदारी है कि ये मजालिम के शिकार ममालिक के अवाम को वस्तायत से निजात दिलाए। मगर मुसलमानों पर जब भी जारियत का इर्तिकाब हुआ, अक़वाम मुत्तहिदा ने खामोश तमाशाई का किरदार अदा किया। उन्होंने कहा कि इसराइल की फ़लस्तीन के खिलाफ हालिया जाहियत इस्लाम पर हमले के मुतरादिफ है, क्योंकि जिस तरह मस्जिद अक्सा पर बमबारी की गई वो इस्लाम दुश्मनी का वाज़ेह सबूत है। शेखुपुरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सिटी नाइब सदर चौधरी शहबाज अहमद शीना ने हुकूमती कारकर्दगी पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि नालायकों का टोला अवाम को बदहाली की दलदल में धकेल चुका है। मुल्की मसाइल कम होने की बजाय मुसलसल बढ़ रहे हैं। माली मसाइल का बजट अवाम दोस्त ना हुआ तो एहतजाज करके अवाम की आवाज़ बुलंद करेंगे। पीडीएम की सरगर्मियों के फाल होने से हुक्मरानों की नींदें हराम हो चुकी हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुक्मरानों की बोहतान तराशी से कौम का भला होने वाला नहीं। अपोजिशन जमातों को दीवार से लगाने की कोशिश जारी रखी जाएगी तो कौम इस तरह का शिकार होगी। नवाज लीग का वोटर अपनी क़यादत के साथ खड़ा है, जिसे तोड़ने की कोई कोशिश न माजी में कामयाब हुई न आइंदा होगी। वोट नवाज शरीफ का जो अवाम के दिलों में बसते हैं। उन्होंने कहा कि PTI ने माजी में भी नौजवानों का तकसीम किया, गाली गलौज का कल्चर परवान चढ़ाया, सियासी रवादारी का जनाजा निकाला और अब इमरान खान कौम को तकसीम करने में कोई कसर उठाना रखी जा रही है। शेखुपुरा डिस्ट्रिक्ट अदलिया शेखुपुरा से ट्रांसफर होने वाले जजेस के एजाज में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें शामिल एडिशनल सेशन जज मोहम्मद नईम को शेखुपुरा से गुजरांवाला, एडिशनल सेशन जज मोहम्मद हफीजुर रहमान को लाहौर, एडिशनल सेशन जज खालिद सईद बट्टू को लाहौर, सीनियर सिविल जज फैमिली डिवीजन मिसिस आशा इम्तियाज अली शाह को लोधरा और सिविल जज जुडिशल मजिस्ट्रेट चौधरी इश्तियाक अहमद खान को फैसलाबाद ट्रांसफर किया गया है, जिनके एजाज में मुनक्किदा तकरीब की सदारत डिस्ट्रिक्ट सेशन जज मोहतरमा शाहिदा सईद ने की, जबकि इस पुरवकार तकरीब का एहतमाम सीनियर सिविल जज सिविल डिवीजन मोहसिन अली खान और सीनियर सिविल जज क्रिमिनल डिवीजन आयशम मिन्नत सादिक, डिस्ट्रिक्ट स्टाफ ऑफिसर सेशन जज जफर इकबाल की तरफ से किया गया था। इस मौका पर खिताब करते हुए डिस्ट्रिक्ट सेशन जज मोहतरमा शाहिदा सईद ने कहा कि ट्रांसफर और पोस्टिंग सर्विस का हिस्सा होता है। शेखुपुरा से तब्दील होने वाले जजेस ने दुरानी सर्विस बेहतरीन सर्विस खिदमात अंजाम दी हैं, जिस पर डिस्ट्रिक्ट अदलिया शेखुपुरा उन्हें खिराज तहसीन पेश करती है। तकरीब के एहतमाम पर ट्रांसफर होने वाले जजेस को डिस्ट्रिक्ट अदलिया शेखुपुरा की तरफ से फूलों के गुलदस्ते देकर रुखसत किया गया। शेखुपुरा ऑल प्राइवेट स्कूल्स फोरम शेखुपुरा के सदर मोहम्मद वसीम बारी एडवोकेट की सरबराही में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन शेखुपुरा मंजूर अहमद मलिक से मुलाकात की है। वफ्द एग्जीक्यूटिव मेंबरान मोहम्मद शराज मकसूद, शहबाज खान, महबूब अहमद, एयाज हुसैन खेड़ा और दीगर ओहदेदारान पर मुश्तमिल था। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए मंजूर अहमद मलिक CEO ने कहा कि स्कूलों में कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल करवाया जाए, फ़रोग़ तालीम के लिए भरपूर सलाहियतों का इस्तेमाल किया जाए।
علاوہ ازیں پرائیویٹ اسکولوں کی آن لائن رجسٹریشن کو 100% یقینی بنایا جائے اور اس سلسلے میں کسی رکاوٹ یا پریشانی کی صورت میں ہم سے رابطہ کیا جائے۔ شیخ عمرہ خان 19 جبار خان صاحب کے انتقال کے بعد چیئرمین اشر و زکوٰۃ کمیٹی کا عہدہ خالی ہو چکا ہے۔ اس عہدے کے لیے انصاف ویلفیئر ونگ کے سٹی صدر میاں افضال حیدر کا نام بھی گردش کر رہا ہے۔ حتمی فیصلہ ماضی کی طرح صوبائی وزیر میاں خالد محمود کریں گے۔ اس سلسلے میں ایک پوسٹ کے ذریعے عوام کی رائے معلوم کی گئی، جس میں عام شہریوں اور دیگر سیاسی اور مذہبی جماعتوں سے اور خود پی ٹی آئی کے کارکنوں نے میاں افضال حیدر کی سیاسی، سماجی اور فلاحی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں اس عہدے کے لیے موزوں قرار دیا۔ میاں افضال حیدر صوم و صلات کے پابند، ایک درد دل رکھنے والے انسان ہیں۔ وہ مساجد اور مدارس کا بھرپور تعاون کرنے کے ساتھ غریب اور مجبور دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش میں مصروف دکھائی دیتے ہیں۔ ایسا شخص جو اپنے وسائل سے غریبوں کی مدد اور خدمت اپنا اسلامی اور مذہبی فریضہ سمجھتا ہو، وہ اس اہم غیر سیاسی عہدے کے لیے ایک بہترین انتخاب ہو سکتا ہے، جس پر اس کے مخالف بھی انگلی نہیں اٹھا سکتے، جو ظاہری اور باطنی نمود و نمائش کا قائل نہ ہو، جو مخلوق خدا کی خدمت کو اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ سمجھتا ہو، جو علماء کرام اور مشائخ اعظام کی عزت و احترام کو بھی ملحوظ خاطر رکھتا ہو، جو بلا امتیاز و تفریق انصاف کی فراہمی پر یقین کامل رکھتا ہو، جو کثرت کے ساتھ نفلی روزے رکھے، اپنا مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے، جس کا بیٹا نماز تراویح کی سعادت حاصل کرنے والوں میں شامل ہو۔ وہ شخص اس عہدے پر فائز ہو جائے تو یقیناً پھر سیاست سے بالاتر غریب لوگوں کو زکوٰۃ کی ادائیگی یقینی ہوگی۔ شوبز کی دنیا میں حقیقت کے رنگ۔ معروف شوبز سٹار اور اداکار احسن شاہ نے آن نیوز سچ ٹائمز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ عوام کو پردہ سکرین پر سچ دکھایا جائے۔ خیالاتی اور تصوراتی فلمیں اور ڈرامے دیکھ کر لوگ اکتا گئے ہیں۔ ایک ایسا موضوع تلاش کر کے فلم جھوٹی محبت بنائی گئی ہے، جو آج کل ہمارے معاشرے میں عام ہے اور جس کا شکار معصوم اور بھولی بھالی لڑکیاں آسانی سے ہو جاتی ہیں۔ یہ سائبر کرائم کی ایک قسم ہے، جس میں سوشل میڈیا پر سبز باغ دکھا کر لڑکیوں کو گھر سے بھاگنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے، ان کو غلط دھندوں میں لگا دیا جاتا ہے، نشے کا عادی بنا دیا جاتا ہے، جھوٹی شادی کر کے نقلی نکاح نامے بنوا لیے جاتے ہیں، بعد میں لڑکی کو طلاق دے دی جاتی ہے، لڑکی کے ورثہ لڑکے کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے نظر آتے ہیں۔ اس صورتحال میں معاشرے میں افراتفری اور بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ یہ ایک موضوع کے لحاظ سے اچھوتی اور شاندار پروڈکشن ہے۔ ریاست مدینہ کے شہر شجاع آباد اور گرد و نواح میں قصابوں کی چاندی، گوشت کی قیمت میں من چاہا اضافہ کر دیا گیا۔ انتظامیہ خاموش تماشائی، پرائس کنٹرول کمیٹیاں ستو پی کر خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف، اہلیان شہر کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ تفصیلات کے مطابق شجاع آباد شہر اور گرد و نواح میں منافع خور قصاب ہوئے بے لگام گوشت کی قیمت میں من چاہا اضافہ کر کے عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے لگے۔ بڑے گوشت کا سرکاری ریٹ 450 روپے فی کلو ہے، جبکہ ناجائز منافع خور 500 سے 600 تک فی کلو گوشت فروخت کر رہے ہیں۔ ناجائز منافع خور قصاب من چاہے داموں پر گوشت فروخت کر کے سرے عام حکومتی احکامات کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، جبکہ متعلقہ پرائس مجسٹریٹ سب ٹھیک کی رپورٹ ارسال کرنے میں مصروف ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ شجاع آباد شادی کی پہلی رات اسکینڈل، دلہن نے شادی کی پہلی رات اپنے عاشق کو گھر بلا کر گھناؤنا کھیل رچایا تھا۔ شجاع آباد کے نواحی علاقے موچی پورہ میں ڈاکوؤں کا دلہن کے ساتھ گینگ ریپ اور لوٹ مار کی واردات، بے نقاب ہوشربا حقائق سامنے آ گئے۔ شجاع آباد میں دلہن عظمیٰ نے سہاگ رات کی رات اپنے عاشق اور اس کے ساتھیوں کو خود سسرال بلایا تھا۔ شجاع آباد موچی پورہ کا رہائشی دبئی میں مقیم محمد لطیف شادی کرانے کے لیے وطن واپس آیا تھا۔ وہ بارات لے کر لڑکی عظمیٰ سے شادی کر کے واپس گھر پہنچا۔ شادی کی رات 4 مسلح افراد نے اس کے گھر میں داخل ہو کر چھت پر سوئے اس کے بھائی عبد المجید اور بہنوئی اللہ دتا کو گن پوائنٹ پر یرغمال بنا کر منہ پر کپڑا اور ہاتھ باندھ کر بیٹھک میں بند کر دیا، جس کے بعد دلہا دلہن کے کمرے میں داخل ہو کر لطیف کو پسٹل کے بٹ مار کر تشدد کا نشانہ بنا کر لہو لہان کر دیا اور ہاتھ پاؤں باندھ کر دوسرے کمرے میں بند کر دیا۔ جوڑا عروسی میں ملبوس دلہن عظمیٰ کے مطابق کمرے میں چاروں ڈاکوؤں نے اسے اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا۔ ڈاکو اسے 1 گھنٹہ زیادتی کا نشانہ بنانے کے بعد اس کے 4.5 لاکھ روپے مالیت کے طلائی زیورات، نقدی اور موبائل فون لوٹ کر وہاں سے فرار ہو گئے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے واقعے کی تفتیش کی تو ہوشربا حقائق سامنے آ گئے کہ محمد لطیف کے گھر دھاوا بولنے والے چاروں ڈاکو نہیں تھے، بلکہ اس کی بیوی عظمیٰ کا عاشق اور اس کے 3 ساتھی تھے، جو عظمیٰ کے ساتھ ملی بھگت کر کے اس کے سسرال آئے۔
اس نے اپنے عاشق سے منصوبہ بندی کے مطابق گھنونا کھیل کھیلا اور پھر گینگ ریپ اور ڈکیتی کا ڈرامہ رچا دیا۔ ذرائع کے مطابق لڑکی کی میڈیکل رپورٹ میں گینگ ریپ نہیں بلکہ صرف ایک ملزم یعنی لڑکی کے عاشق کا زیادتی کرنا ثابت ہوا ہے۔ پولیس نے دلہن کے موبائل ڈیٹا کے ذریعے اس کے عاشق کو ٹریس کیا، جبکہ پولیس فورینسک سائنس لیبارٹری سے لڑکی کی فورینسک ٹیسٹ رپورٹ آنے کا انتظار کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق پولیس نے مرکزی ملزم کو گیلے وال سے گرفتار کر لیا ہے، جبکہ اس کے 3 ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ عوام سے رشوت وصول کرنے والا پٹواری حقیقی ڈاکو بن گیا۔ نواب شاہ کے علاقے النور شوگر مل سٹاپ پر 3 مسلح ملزمان نے ناکہ لگا کر کار سوار خاتون سے 10 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ خاتون کو اغوا کرنے کی کوشش، دولت پور تھانے پر ابتدائی رپورٹ درج کر لی گئی ہے۔ پولیس کے مطابق تھانہ دولت پور کی حدود النور شوگر مل سٹاپ پر 3 ملزمان نے ناکہ لگا کر ہتھیاروں کے زور پر کار کو زبردستی روک کر کار میں سوار خاتون روزینہ بی بی کو زود و کوب دیا اور کار میں پڑی 10 لاکھ روپے نقدی اور طلائی زیورات لوٹ کر خاتون کو اغوا کرنے کی کوشش کی۔ خاتون کا کہنا ہے کہ شور مچانے پر تینوں ملزمان سلیم شہزاد ڈاہری جو کہ ریونیو تحصیل قاضی احمد میں پٹواری ہے، حاکم ڈاہری اور غلام مصطفیٰ مجھے چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ تینوں ملزمان کے خلاف تھانہ دولت پور پر ابتدائی رپورٹ درج کر لی گئی ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس پارٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ حیدرآباد سے ہم آ رہے تھے محمد خان اور میں، جیسے ہم شاہپور جانے کراس کی تو سلیم ڈائری اور اس کے ساتھ حاکم ڈائری تھا، یہ دونوں کے ہاتھ میں پسٹل تھے۔ ہمارے ہاتھ سے 10 لاکھ چھینے، گاڑی میں 10 لاکھ پڑے تھے، وہ چھینے، میرا زیور اتارا، ہمیں سر ننگے پاؤں ننگے باہر گاڑی سے نکلا اور گاڑی کی اغوا کرنے کی کوشش کر رہے تھے دونوں۔ میں بار بار روتی رہی کہ بھائی ہمیں چھوڑو چھوڑو، مگر آپ کا نام کیا ہے؟ زرینہ۔ ٹھیک ہے جی، تو اب آپ نے کیا کاروائی کی ہے تھانے پہ؟ میں نے NC کٹوائی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بنگلہ گگیرا سے۔ آندھی اور طوفان کی وجہ سے صدر گگیرا کی کالونی طارق آباد میں محنت کش انور کے گھر کی چھتیں گر گئی اور گھر کے 10 افراد ملبے تلے دب گئے۔ جب ان کو نکالا گیا تو 8 افراد جاں بحق ہو چکے تھے، جبکہ 2 زخمی تھے۔ زخمیوں کو ریسکیو آپریشن کے ذریعے نکال کر ہسپتال پہنچا دیا گیا ہے۔ جاں بحق ہونے والے جن میں 4 عورتیں اور 4 بچے شامل ہیں۔ چھت کے ملبے تلے جاں بحق ہونے والوں کی شناخت: طاہرہ بی بی زوجہ نذیر احمد 35 سال، رانی بی بی زوجہ مقصود عمر 42 سال، علام بی بی زوجہ وریام عمر 70 سال، تنزیلہ دختر سلیم عمر 7 سال، حارث ولد سلیم عمر 3 سال، وارث ولد سلیم عمر 2 سال، زمن رضا ولد نذیر عمر 5 سال، شگفتہ زوجہ ندیم عمر 22 سال کے ناموں سے ہوئی ہے۔ جبکہ زخمیوں میں کرن بی بی دختر مقصود عمر 22 سال، اقرا دختر مقصود عمر 16 سال، عظما دختر رزاق عمر 30 سال، افشا بی بی دختر مقصود عمر 3 سال شامل ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے۔ راج باہوں میں پانی کی بندش، کسان اتحاد راؤ طارق اشفاق گروپ کا احتجاج، ہیڈ شیر گڑھ پل پر ٹریفک بلاک، پانی چھوڑنے کا مطالبہ۔ تفصیل کے مطابق کسان اتحاد راؤ طارق اشفاق گروپ کے صوبائی جنرل سیکرٹری نظام اللہ خان باندھ، ڈویژنل سینئر نائب صدر کاظم سجاد خان کھچی، تحصیل میلسی کے صدر شبو خان بلوچ، جنرل سیکرٹری چودھری ندیم عباس ہنجرا، یوتھ صدر عمران بلوچ، مصطفیٰ سنڈھل، عاصم خان کھچی کی قیادت میں سینکڑوں کسانوں نے ہیڈ شیر گڑھ پل پر احتجاج کیا اور اس وقت نظام اللہ خان میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ ہمارے میڈیا کے بھائی اور تمام کسان اور جو ہمارے یہاں کے شیر گڑھ ہیڈ کے جو دوست ہیں سب جانتے ہیں کہ آج یہاں احتجاج کرنے کا مقصد کیا ہے، کیونکہ ہمیں پانی کا بہت شدید مسئلہ ہو گیا ہے اور ابھی ہم نے کپاس کی کاشت کی ہے اور مونجی اور جو ہے مکئی کی کاشت ابھی کر رہے ہیں، تو ہمارے پانی کے کیوسک کم کر دیے گئے۔ تو ہمیں وعدے تو یہ کیے گئے تھے کہ ڈیم بن رہے ہیں، پانی کر دیں گے، لیکن ابھی ہمارا پانی بند ہو گیا ہے اور ہمارے ساتھ تو پہلے بھی بڑی زیادتی ہو چکی ہے۔ کاظم خان صاحب، ہمیں جنوبی پنجاب کے لوگوں کو 1965 میں جو رقبہ آباد ہوا تھا اس کے حساب سے ہمیں پانی پہلے ہی دیا جا رہا ہے۔ اس وقت ہمارا 33% رقبہ آباد تھا، اب ہمارا 100% رقبہ آباد ہے، لیکن پانی ہمیں 1965 کے حساب سے کم دیا جا رہا ہے اور اس میں مزید اگر انہوں نے پانی کم کیا ہے تو اس سے بڑی ظلم اور زیادتی کی اور کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور آج ہم نے صرف احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے یہاں آئے ہیں
महकमा नहर अपना किबला दुरुस्त करे और हमारे जो क्यू से कम किए हैं वो फौरी बहाल करें, नहीं तो इंशाल्लाह किसान इत्तेहाद इसी हेड शेरगढ़ में इतना जोरदार धरना देगा कि महकमा नहर को मजबूर कर देंगे कि वो हमारी बात माने। हम इस मुल्क के लिए ज़राअत का शोबा अख्तियार किए हुए हैं, दिन रात किसानों को जगाने के लिए, किसानों के हकूक की आवाज़ बुलंद करने के लिए हम सड़कों पर मारे मारे फिर रहे हैं। मैं आवाम से भी माजरत खा हूँ कि आपको हमारी वजह से तकलीफ उठाना पड़ती है, क्या करें, हम मजबूर हैं, हमें अपनी आवाज़ आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए ये रास्ता अख्तियार करना पड़ता है, क्योंकि इसके बगैर कोई चारा नहीं है। मैं मीडिया का, किसान इत्तेहाद के दोस्तों का और किसानों का शुक्रगुजार हूँ। मैं मुतालबा करता हूँ कि नहरी पानी की कमी फौरन बहाल की जाए, क्योंकि सिंध से भी पानी ना मिलने की आवाज़ें आ रही हैं, जनूबी पंजाब से भी पानी ना मिलने की आवाज़ें आ रही हैं। इससे बड़ा जुल्म और ज्यादती और क्या होगी कि ऐन बिजाई के वक्त हमारा पानी कम कर दिया जाए। और पहले हम बिजली की लोड शेडिंग सुनते थे, गैस की सुनते थे, ये नई हुकूमत आई है कि आज पानी की लोड शेडिंग हो रही है, पानी कम हो गया। मैं महकमा नहर से मुतालबा करता हूँ आला हुकाम तक हमारी मुश्किलात पहुँचाएँ और वहाँ जाकर हमारी तकलीफ बताएं और हमारे पानी की कमी को बहाल करें, वरना फिर जोरदार हम धरना देंगे और भरपूर एहतजाज करने पर मजबूर होंगे और उसका हक भी रखते हैं। किसान इत्तेहाद सारे किसान, किसान इत्तेहाद सारे किसान, किसान इत्तेहाद। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से। ओकाड़ा में शदीद आंधी और तूफान और बारिश की वजह से गौसिया मस्जिद चौक में दरख्त गिर गया। दरख्त जद में आकर एक शख्स मोहम्मद सुहेल वल्द लतीफ बेउमर तकरीबन 40-45 साल सकना डी ब्लॉक जामहक हो गया, जो कि वहां पर चना चाट की रेहड़ी लगाता था। लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तहसील खैरपुर नाथन शाह के मकीन मोहम्मद अशरफ चांडियो अपने भाई के ऊपर झूठी 302 FIR दाखिल होने पर सिंध प्रेस क्लब खैरपुर नाथन शाह पहुंचकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इल्जाम लगाते हुए मीडिया को बताया कि 9/3/2021 में कुछ दिन पहले रहमतुल्लाह कॉलोनी में एक कत्ल का वाकया पेश आया था, जिस वाकये में एक औरत सुगरा मलाह को गन के फायर से कत्ल किया गया था। इस कत्ल केस में मेरा भाई मोहम्मद हुसैन चांडियो का नाम FIR में दिया गया था। जिस दिन ये वाकया हुआ था उस दिन मेरा भाई मोहम्मद हुसैन चांडियो दादू सेशन कोर्ट मौजूद था। दादू सेशन कोर्ट से हमने डायरी ले ली। इस कोर्ट की डायरी में मोहम्मद हुसैन चांडियो दादू सेशन कोर्ट में हाजिर होने का लिखा हुआ है, जबकि मेरा भाई दादू सेशन कोर्ट में मौजूद रहा। तो सुगरा मलाह का कत्ल किसने किया और मेरे भाई के ऊपर मुकदमा किसने और क्यों दर्ज किया? हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हाई कोर्ट को कराची, सेशन कोर्ट दादू, IG सिंध, IG हैदराबाद, SSP दादू से नोटिस लेने का मुतालबा करते हैं कि इस कत्ल केस की इंक्वायरी करवा कर कातिलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। हमारे भाई मोहम्मद हुसैन चांडियो का नाम 302 कत्ल FIR से खारिज किया जाए। जी तो सर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माजदार मोहम्मद अशरफ चांडियो प्रेस कॉन्फ्रेंस कया तो हक़ ऐं सच के बयान करण जे लाइ त ख़ुदा राही ऑफिसर जेको गौर सां ॿुधे। जीअं त 9/2003 ते जेको खैरपुर नाथन शाह रहमतुल्लाह कॉलोनी में मर्डर थिए यासिन मुस्मात माई सुगरा घरवारी यासिन मलाह जी जेको कत्ल थियो, उन में मुंहिंजो भाउ मोहम्मद हुसैन शीशन कोर्ट दादू फर्स्ट एडिशनल वटि असांजे खून जी FIR जा बयान पिया हलनि, जेको असांजो भाउ गाज़ियाबाद से शहीद थियो उन जे कातिलनि जे ख़िलाफ़। असुल में ॻाल्हि इहा आहे त असांजो मुरीद फ़कीर मियां अब्दुल गफ़ूर साईं फ़कीर रहमतुल्लाह जा हिननि जो मसइलो आहे पंहिंजो ज़मीन जो, जेके असांजे वटि कागज़ मौजूद आहिनि, जेके कागज़ आहिनि, पासबुक रसीदूं आहिनि, जेको हिन सरकारी ज़मीन ॼाणाई आहे ऐं इहे माण्हू ते पूरा केस कंदा आहिनि। तक़रीबन 20 केसनि ताईं हिननि जा पूरा केस थियल आहिनि, जेके शीशन दादू ऐं माना हाई कोर्ट लाड़काणो ऐं मेहर कोर्ट ताईं हिन जा केस सभु पूरा थियल आहिनि, जेको रिकॉर्ड असांजे वटि मौजूदु आहे। ऐं जेका 2009-2021 जेका बाई कत्ल थिए उन खां हिकिड़ो ॾींहुं अॻु में जेको छोकिरो अगवा थियो हिननि जो,
जो भी अब्दुल करीम मला हिन खे मिलियो कोर्ट में पेश कयो उहो अब्दुल करीम खां जांच कराई वञे त इहो छोकिरो तव्हांखे किथां ठाहियो जेको अॻुवाट जो तव्हांखे मिलियो। महिरबानी करे मां आला ऑफिसर अख़्तियारनि खे अपील थो कयां, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ सिंध, चीफ हाई कोर्ट लाड़काना के सेशन कोर्ट दादू IG सिंध, DIG हैदराबाद, SSP दादू खां मां पूरो ज़ोर उमेद थो कयां त ख़ुदा जे वास्ते हिन केस जी पूरी जांच कराई वञे। जेकर असां ॾोही आहियूं त असांखे सज़ा ॾिनी वञे, अगरि जेकर ही ॾोही आहे ही गिरफ़्तार कया वञनि। कोहाट और जुनूबी इस्लाम में मनशियात फरोश एक बार फिर सरगर्म। मनशियात फरोशों के खिलाफ कोहाट के इलाके कचई की अवाम सरापा एहतजाज है। मजीद अहवाल जानते हैं अब्दुल बासित की इस रिपोर्ट में। कोहाट के नवाही इलाके कचई की अवाम कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी से नला हैं। इलाके में मनशियात फरोशों ने अपनी जड़ें मजबूत कर रखी हैं। आज पूरी कचई कौम मुशरान अमीदीन का एक इजलास हुआ जिसमें मुत्तफ़िक़ तौर पर ये फैसला किया गया कि कोहाट इंतज़ामिया विद इसी चोस्त और ज़ैताना फ़ौरन मुंशियात फरोश के ख़िलाफ़ इक़दाम करे, सख्त इक़दाम करे, एक्शन ले और ये आइस का कारोबार जो करता है फ़ौरन उन लोगों को गिरफ्तार किया जाए। इलाक़े अमायदीन ने जामे मस्जिद जमरान में ग्रैंड जरगा मुनक़िद किया। इस सिलसिले में अमायदीन इलाका ने थाना उस्तरज़ई की पुलिस इंतज़ामिया को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि पुलिस इलाके से मनशियात का खात्मा करने में नाकाम दिखाई दे रही है। हम हुकूमत बाला से ये ख्वाहिश कर रहे हैं कि जहाँ कचई में जो आडा है, जो मनशियात फरोश है, उसको फ़ौरन गिरफ्तार किया जाए ताकि हमारा नया नस्ल बच सके इस मुज़िमरा से। इलाका अमायदीन का IGP खैबर पख्तूनख्वा से मुतालबा है कि मुतलका थाने में ऐसे पुलिस ऑफिसर को तैनात किया जाए जो दीगर जुराइम के साथ साथ मनशियात फरोशों के खात्मे को भी यकीनी बनाए। अब्दुल बासित, ऑन न्यूज़, कोहाट। कोट अदू पार्लिमानी सेक्रेटरी सरदार अशरफ रिन के साहिबजादे नौजवान लीडर सरदार सकलैन खान रिन अपने हलके में चक नंबर 528 सालाना बैसाखी मेला में शिरकत की। लोगों की कसीर तादाद में मेले में शिरकत की और सरदार सकलैन खान रिन का पुरजोश इस्तकबाल किया और फूल पहनाए। हमारी सकाफत हमारा विरसा है, उसे हर साल पुरजोश तरीके से मनाएंगे। खबर शामिल करते हैं मेलसी से। किसान इत्तेहाद राव तारिक अशफाक ग्रुप के सूबाई जनरल सेक्रेटरी निज़ाम उल्लाह खान पांडा एडवोकेट ने सदर पंजाब किसान इत्तेहाद चौधरी अब्दुल रऊफ ततला और जिलाई सदर खानेवाल फैसल जमान झेडा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे शुमाली पंजाब के सदर चौधरी अब्दुल रऊफ ततला साहब हमारे पास तशरीफ़ लाए। हम इनके शुक्रगुज़ार हैं कि इन्होंने अपनी मसरूफियात से टाइम निकाला। तो इस मीटिंग से मैं फ़ायदा उठाते हुए, क्योंकि बजट आ रहा है रवा माह में, तो बजट से पहले हम गवर्नमेंट से अपने मुतालबात रखना चाहते हैं कि पाकिस्तान में ज़राअत रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और इस रीढ़ की हड्डी को मजबूत करने के लिए जिस तरह 28 मई को एटमी धमाके करके पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर बनाया गया था, तो आज मौजूदा हुक्मरानों के लिए वक्त का तकाजा है कि वो फ़ौरन ज़राअत के लिए इमदादी रिलीफ पैकेज धमाके करें ताकि ज़राअत मजबूत हो और किसान खुशहाल हो। जैसे ज़राअत मजबूत होगी तो आपका मुल्क मजबूत हो जाएगा। तो सबसे पहले हमारा मुतालबा है कि किसान 2012 से लेकर आज 21 का तकरीबन आधा साल ख़त्म हो चुका है, तो वो बकाया जात का वो सिलसिला ख़त्म करें। इतनी ज़्यादा पेमेंट नहीं है, उन्हें ख़त्म कर देना चाहिए। जब आप अरबों रुपए से एक राहदारी बना लेते हैं तो ये आपकी रीढ़ की हड्डी, अगर इनके 10-15 अरब 20 अरब रुपए आप ख़त्म कर देंगे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। उसके बाद बैंकों में सूद की जो शरह वो कम करें और बैंकों में जो सूद दर सूद हमें 17% सूद कहा जाता है और तीसरे साल वो 55% पे जा पहुंचता है, वो सूद ख़त्म किया जाए और खादें सस्ते की जाए। और खादों में अगर सब्सिडी देनी है तो किसी अच्छे तरीके से दें। ये टोकन ड्रामा सब्सिडी ये सारा कुछ ख़त्म करें कि हमें नहीं मिल रहा, ये सारा माफिया ले जाता है। हमारी खादें सस्ती की जाए, हमें सस्ते ट्रैक्टर दिए जाएं और सबसे जो अहम बात है कि हमें 1 नंबर बीज बनाकर दिए जाए, कपास के 1 नंबर पेस्टिसाइड दी जाए और 1 नंबर खाद दी जाए। तो हम वादा करते हैं कि ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि
पूरी दुनिया के लिए आपको गल्ला उगा कर दे देंगे और आपके मुल्क इंशाल्लाह इतनी तरक्की करेगा कि आपको IMF के आगे जो है ना घुटने नहीं टेकने पड़ेंगे। इंशाल्लाह मेहरबानी करें, बजट में जो है किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा मराद दें ताकि ये किसान आसानी से खुशहाली का रास्ता अपनाएं और ज़राअत पर तवज्जो दें और पाकिस्तान को मजबूत तरीन करें। जैसे ज़राअत उठ गई इंशाल्लाह पाकिस्तान उठ जाएगा तो करोड़ों नौकरियां भी ज़राअत से निकल आएंगी और बेरोजगारी भी ख़त्म हो जाएगी और हर तरफ हरियाली और खुशहाली का इंशाल्लाह इनकलाब आ जाएगा।